पुराने दिल्ली से दूर एक बस्ती में अफजल नामी किसान अपनी सादा मगर बावकार जिंदगी गुजार रहा था। सुबह की अजान के साथ ही वो बेदार होता, नमाज पढ़कर खेतों का रुख करता। मट्टी की खुशबू उसके वजूद में एक नई तवानाई भर देती। सूरज की पहली किरणों में खेतों का सुनहरा मंजर, परिंदों की चहचहाहट, हवा के हल्के झोंके और जमीन की महक उसकी रूह को ताजगी बख्शती थी। सुबह सवेरे जागकर मेहनत करना उसकी जिंदगी का हिस्सा था और वो इसी में सुकून महसूस करता था। उसके हाथ सख्त मेहनत के आदी थे, मगर दिल सच्चाई और रहमदिली से भरपूर था। लोग उसकी ईमानदारी की मिसालें दिया करते थे। वो खुद भूखा रहकर भी दूसरों की मदद कर देता। बस्ती में किसी पर सख्त वक्त आता तो अफजल सबसे पहले पहुंचता। दिन भर मजदूरी करना और शाम को थकन के बावजूद बच्चों के साथ हंसी खुशी वक्त गुजारना ही उसकी दुनिया थी। बस्ती में अफजल अपने 2 बच्चों और एक बीवी के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहा था। और कुछ ही महीनों बाद रमज़ानुल मुबारक की बरकतें उसके दरवाजे पर आन पहुंची। मगर इस साल रमज़ान की आमद के साथ ही एक बड़ी आजमाइश भी साथ आ गई। खेतों में गंदम की फसल सुनहरी हो चुकी थी, मगर काटने के लिए कोई मददगार न था। मजदूर रखने के लिए उसके पास पैसे न थे और काम का बोझ तन्हा उसी के कंधों पर आ पड़ा। शदीद गर्मी, रोज़े की मुशक्क़त और दिन भर की मेहनत ने उसके जिस्म को निढाल कर दिया था, मगर हिम्मत हारना उसकी फितरत में नहीं था। वो हर दिन सहरी के बाद खेत में पहुंचता, पसीने में शराबूर होकर गंदम काटता और शाम को थके मांदे कदमों के साथ घर लौटता। ये आजमाइश उसके लिए कड़ी थी, मगर उसका ईमान उसे मुसलसल हौसला दे रहा था कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। अफजल ने सारी जिंदगी ईमानदारी और मेहनत में गुजारी थी, मगर गुर्बत का साया उसका हमेशा से हमसफ़र था। हर रोज़ वो अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ होता, रोज़े रखता, नमाज कज़ा न करता, और फिर भी ज़िंदगी की मुश्किलात उसके कदमों से लिपटी रहती। एक दिन जब वो ज़ोहर की नमाज के बाद खेत में पहुंचा तो दिल में एक खलिश सी पैदा हुई। बरसों की इबादत, सख्त मेहनत और सब्र के बाद भी वो फाकों से क्यों गुजर रहा है? क्या उसकी नेकियां और सजदों का कोई बदला नहीं जो उसके सख्त वक्त में काम आ सके? ये ख्याल शैतानी था या महज उसका शिकवा, वो खुद भी फैसला ना कर सका। मगर ये सवाल जैसे उसके दिल में घर कर गया था, बार बार उभरता, हर लम्हा उसे बेचैन करता। वो चाहकर भी इसे अपने जहन से निकाल नहीं पा रहा था। ये सवाल सिर्फ अफजल का नहीं बल्कि हर इंसान के जहन में आता है कि मैं दिल लगाकर सख्त मेहनत करता हूँ, इबादत करता हूँ, फिर भी मुझे सुकून और राहत क्यों नहीं मिलती? अगर ये सवाल कभी आपके दिल में भी आया है तो इसका जवाब सुनकर आपके दिल को सुकून और इत्मीनान मिल जाएगा। शदीद गर्मी में रोज़ा रखकर काम करना अफजल के लिए आसान न था। भूख और प्यास शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी, जिस्म निढाल हो रहा था और मज़ीद बर्दाश्त करना मुश्किल था। लिहाजा वो कुछ देर के लिए एक घने दरख्त के साए में जा बैठा और असर की नमाज अदा की ताकि जिस्म को सुकून मिले। नमाज के बाद अफजल ने दुआ के लिए हाथ उठाए तो दिल के शिकवे होंठों पर आ गए, आंखें नम हो गईं और दिल बेइख्तियार बोल उठा, या अल्लाह, अगर मेरे आमाल वाकई तेरे नज़दीक कबूल हैं तो मुझे इनका सिला दुनिया में दे दे। आखिरत की जज़ा तो बहुत दूर की बात है, मैं मज़ीद इबादत करके फिर से नेकियां कमा लूँगा। जो आमाल मेरे हैं उनके बदले मेरी सख्तियाँ दूर फरमा और मुझे राहत अता फरमा। ये भी कोई ज़िंदगी है? एक एक टके के लिए कितनी मेहनत करता हूँ, ऊपर से बारिश और तूफ़ान से फसल भी ख़राब हो जाती है। कम अज़ कम इतनी इबादत के बदले दूसरों के मुकाबले में मेरी फसल तो बेहतर होनी चाहिए। ये दुआ मांगकर वो खुद ही खौफज़दा हो गया, मगर दिल की बेकरारी कम करने के लिए आखिरकार ज़बान से सवाल निकल ही गया। कुछ देर वो वहीं सोचों में गुम बैठा रहा, फिर खुद को संभाला और दोबारा खेतों में जाकर काम में लग गया। दिन भर की मुशक्क़त और रोज़े की शिद्दत ने उसे बेहद निढाल कर दिया था, मगर जैसे ही वो घर पहुंचा, बीवी और बच्चों के साथ इफ्तारी की तो दिल को सुकून महसूस हुआ। उसने नमाज इशा और तरावी भी अदा की। नमाज के बाद घर आकर थकन के मारे जल्द ही नींद की आगोश में चला गया। लेकिन ये नींद आम नींद न थी, बल्कि एक ऐसा ख्वाब था जो उसकी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदलने वाला था। रात गहरी हो चुकी थी और किसान गहरी नींद में जा चुका था कि अचानक एक अजीब व गरीब ख्वाब में खो गया। उसने खुद को मैदान महशर में पाया, जहां सूरज कुछ ही फासले पर था। तपती धूप में हर शख्स पसीने में शराबूर, सख्त परेशानी में मुब्तला, खौफ और घबराहट के आलम में अफजल भी इधर उधर भाग रहा था, मगर कोई जाए पनाह न थी। अचानक मैदान महशर के बीच एक अजीमुशान महल पेश किया गया। ऐसा महल जो याकूत और मरजान से तराशा गया था, जिसकी दीवारें रोशनी बखेर रही थीं। उसका हर फ्लोर वसी और अरीज था और हर फ्लोर में हज़ारों कमरे थे। हर कमरे में एक ऐसी हूर बैठी थी जिसके हुस्न को देखने के लिए सदियां भी कम लगतीं। हर दरवाज़ा खालिस सोने का था और उसके नक्शो निगार में ऐसी चमक थी कि देखने वाले की आंखें हैरत ज़दा रह जातीं। महल के सामने एक सहन था जो इतना वसी था गोया पूरा मैदान महशर भी उसके बराबर न हो। सरसब्ज़ व शादाब बागात, रंग बरंगे मेवे, खुशबू बखेरते दरख्त और उनके दरमियान दूध, शहद, शराब तहूर और शफ़ाफ पानी की नहरें बह रही थीं।
جن کی روانی دلوں کو طمانینت بخش رہی تھی۔ درختوں کے گھنے سائے میں سونے کا ایک عالیشان تخت رکھا تھا جس پر مخملی تکیے رکھے تھے۔ ارد گرد نہایت حسین و جمیل کمسن لڑکے مؤدب حکم کے منتظر تھے۔ فضا میں ایسے پرندے محو پرواز تھے جن کی خوبصورتی کا بیان انسانی زبان سے ممکن نہ تھا۔ اس کے دل میں بے اختیار یہ سوال ابھرا کہ آخر یہ محل کس کا ہے؟ کون ایسا خوش نصیب ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ انعام رکھا ہے؟ اچانک ایک فرشتے نے مہیب نظر سے افضل کی طرف دیکھا اور کہا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کسان نے جواب دیا، میں اس محل کی خوبصورتی دیکھ رہا تھا۔ کسان نے سوال کیا، یہ خوبصورت اور شاندار محل کسی نبی یا ولی کا ہوگا نا؟ فرشتے نے نرمی سے جواب دیا، نہیں، ان کے مقامات اس سے کہیں بلند ہیں۔ افضل نے مزید پوچھا، تو پھر یہ کسی بڑے عالم کا ہوگا؟ فرشتے نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں، یہ ان کا بھی نہیں ہے۔ کسان نے بے قراری سے کہا، تو پھر یہ محل کس خوش نصیب کا ہے؟ خدا کے لیے مجھے بتاؤ، میری الجھن دور کرو۔ فرشتے نے گہری اور مہیب نظر اس پر گاڑ دی اور سنجیدگی سے کہا، یہ ایک ایسے شخص کا تھا جس کا نام افضل تھا، جو دنیا میں ایک ایماندار کسان کے طور پر جانا جاتا تھا۔ یہ سن کر افضل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ گھبرا کر بولا، لیکن وہ کون ہے اور کیا وہ زندہ ہے؟ فرشتے نے سرد لہجے میں جواب دیا، مجھے نہیں معلوم، اللہ جانتا ہے کہ وہ کون ہے، لیکن افسوس اس نے یہ سب کچھ بیچ دیا۔ یہ سنتے ہی افضل کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی اور وہ شدید لرزنے لگا۔ کانپتی آواز میں بولا، یہ کیسے ممکن ہے؟ کون کم عقل ہوگا جو ایسا محل بیچ دے؟ اس نے یہ محل کس لیے بیچا؟ کس مقصد کے لیے اور کتنے میں؟ فرشتے نے کہا، وہ نہایت کم عقل شخص تھا۔ اس نے دنیا کے چند ٹکڑوں کے عوض، جو معلوم نہیں اس کی قسمت میں تھے بھی یا نہیں، اللہ کے دیے ہوئے اس ابدی محل کو ٹھکرا دیا۔ فانی دنیا کے چند لمحوں کی آسائش کے لیے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے خسارے میں چلا گیا۔ پھر فرشتے نے معنی خیز نظر سے افضل کی طرف دیکھا اور کہا، بھائی صاحب، آپ ہی بتائیں اس شخص نے اچھا کیا یا برا؟ کسان پسینے میں شرابور تھا، کانپتی ہوئی آواز میں بولا، یہ شخص یقیناً نہایت کم عقل تھا جس نے ابدی زندگی کو چند لمحوں کی دنیا کے لیے ٹھکرا دیا۔ اس نے بہت خسارے کا سودا کیا ہے۔ یہ کہتے ہی افضل اچانک خواب سے بیدار ہو گیا۔ خوف اور ندامت سے بھرے دل کے ساتھ وہ سیدھا زمین پر گر پڑا اور سجدے میں چلا گیا۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور دل سے تڑپتی دعائیں نکل رہی تھیں۔ اے اللہ، جو رزق میرے مقدر میں ہے بس وہی مجھے عطا فرما، مجھے کسی فانی دولت کی لالچ نہ دے۔ میں دنیا کی سختیاں برداشت کر سکتا ہوں، مگر تیرے ان محلات کا سودا اس عارضی دنیا کے بدلے کبھی قبول نہیں کروں گا۔ میں نادان اور کم عقل تھا میرے مالک، مجھے معاف فرما دے، میں دوبارہ کبھی شکوہ نہیں کروں گا۔ ساری رات آنسو بہاتے ہوئے اللہ کے دربار میں گڑ گڑاتے گزری۔ وہ بار بار کہتا، یا اللہ، مجھے دنیا میں اپنے اعمال کا بدلہ نہیں چاہیے، بس مجھے معاف فرما دے۔ چنانچہ فجر کے وقت سحری کر کے وہ خاموشی سے کھیتوں کی طرف نکل گیا۔ دن بھر سخت دھوپ میں پسینہ بہاتا رہا، مگر دل میں بس ایک ہی دعا تھی، اے کریم ذات، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس تیرا رحم اور مغفرت چاہیے۔ شام کو جب وہ تھکن سے چور گھر پہنچا تو افطاری کے وقت دسترخوان پر نظر پڑی۔ حیرت کے مارے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ رنگ برنگے لذیذ کھانے چنے ہوئے تھے جن کی خوشبو پورے گھر میں پھیلی ہوئی تھی۔ وہ گھبرا کر بیوی کی طرف مڑا اور بولا، یہ سب کھانے تم کہاں سے لائیں؟ بیوی مسکرا کر بولی، پتہ نہیں، یہ کسی نیک انسان نے دروازے پر رکھ دیا اور خاموشی سے چلا گیا۔ کسان سوچ میں پڑ گیا کہ شاید یہ اللہ کی طرف سے میرے اعمال کا بدلہ ہے جو دنیا میں دیا جا رہا ہے۔ سخت لہجے میں افضل نے کہا، یہ سب اٹھاؤ، یہ ہمارا نہیں ہے، جاؤ ساتھ والے غریب کو دے دو، مجھے یہ سب نہیں چاہیے۔ بیوی حیرت میں پڑ گئی۔ وہ خوب جانتی تھی کہ افضل ہمیشہ اچھے کھانوں سے خوش ہوتا تھا، لیکن آج اس کا رویہ بالکل بدلا ہوا تھا۔ مگر بیوی بھی سمجھدار تھی، اس نے مزید کوئی سوال نہیں کیا۔ خاموشی سے کھانے کی پلیٹیں اٹھائیں اور پڑوسی کے گھر دے آئی۔ افضل نے ایک گہرا سانس لیا اور چپ چاپ بیٹھ گیا۔ شاید آج اس کے دل کو حقیقی سکون مل رہا تھا، لہٰذا افضل نے صرف ایک کھجور اور پانی سے افطاری کی۔ اس کا دل عجیب کیفیت میں تھا، گہرے خیالات میں گم، خواب کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نماز اور تراویح کے بعد اس نے کچھ دیر قرآن کی تلاوت کی، پھر تھکن سے نڈھال ہو کر سو گیا۔ لیکن رات کے سناٹے میں ایک اور خواب اس کا منتظر تھا، ایسا خواب جو اس کے دل کو تسلی دینے آیا تھا۔ گہری رات میں وہ پھر سے خواب دیکھنے لگا، وہی میدان محشر اور وہی شاندار بنگلہ، مگر اس بار کچھ مختلف تھا۔ بنگلے کے ارد گرد درخت پہلے سے کہیں زیادہ گھنے اور شاداب تھے، ان پر لگے پھلوں کی خوشبو دل کو راحت بخش رہی تھی اور ان کی ہریالی آنکھوں کو سکون دے رہی تھی۔ افضل نے حیران ہو کر پھر سے فرشتے سے پوچھا، کیا یہ بنگلہ مجھے مل سکتا ہے؟ فرشتے نے کہا، نہیں۔ پھر افضل نے حیرت سے کہا، کیوں؟ میرے ساتھ بھی تو بہت سی نیکیاں ہیں۔ فرشتے نے مسکرا کر جواب دیا، یہ ایک کسان افضل کا ہے جس نے اسے پہلے بیچ دیا تھا، مگر وہ ہوشیار تھا، اس نے دوبارہ خرید لیا۔ افضل کی آنکھوں میں چمک آ گئی، وہ خوشی سے بولا، مگر یہ درخت پہلے سے زیادہ ہیں، یہ کیوں؟
फरिश्ते ने शफकत भरी आवाज में कहा, ये इसलिए कि कल रात अफजल ने वो खाना एक गरीब के भूखे बच्चों को दे दिया था जो किसी ने उसके दरवाजे पर रखा था। उसने अपना हक दूसरों के लिए कुर्बान कर दिया और ये उसका बदला और सिला है। अल्लाह जानता है अफजल कौन है। वो बहुत खुशनसीब और होशियार है जिसने कीमती सौदे को पहचाना और फौरन अपना लिया। किसान का दिल बेइंतहा खुशी से भर गया, ऐसा सुकून जो उसने पहले कभी महसूस ना किया था। वो फौरन बिस्तर से उठा, सजदे में गिर गया और आंसू बहाते हुए बोला, ए अल्लाह, वाकई तू सब कुछ देख रहा है। तू कितना करीम है कि हमारी छोटी छोटी नेकियों का भी बड़ा बदला देता है। बेशक तू ही सबसे बड़ा मेहरबान है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एक नई वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। आप लोगों ने इस कहानी से क्या सीखा वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।